बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अल्लाह के प्यारे बंदो। आज ना एक बहुत इम्पोर्टेंट बात करते हैं। खैर उससे पहले ये कि प्लीज़ जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया लाजमी सब्सक्राइब कर दे, ये बहुत बहुत हेल्प देता है। और ये कि लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। अब जो आप वीडियोस देखते हैं अगर वाकई आपको अच्छी लगती है तो लाजमी लाइक कीजिएगा, क्योंकि ये भी मुझे भी अब पता चला कि इससे फ़र्क पड़ता है बहुत ज़्यादा। खैर आज हम ना इखलाकियात में से एक ज़रा सी चीज़ पे बात करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला के यहाँ इखलाक सबसे ज़्यादा अजीज़ है, सबसे ज़्यादा। एक इबादत गुजार शख्स से भी ज़्यादा वो शख्स ज़्यादा अजीज़ है जिसके इखलाक बुलंद है। तो इखलाक तो बहुत बड़े हैं। उन इखलाकियात में से सिर्फ एक चीज़ के बारे में बात करते हैं कि देखें, अगर मैं कहूँ कि इस पूरी दुनिया में कोई भी शख्स गुनाहगार नहीं है तो आप क्या कहेंगे? यकीनन ये आएगी बात कि यार ऐसा तो नहीं हो सकता ना, क्योंकि कुछ गुनाहगारों को आप जानते हैं कि हाँ हमारे नज़दीक ये शख्स है जो थोड़ा बहुत ठीक है गुनाहगार है, तो ऐसा तो नहीं है कि कोई भी शख्स गुनाहगार नहीं है। तो देखिए मसला यही है कि एक शख्स, हम एग्जांपल ले लेते हैं कि ये एक शख्स है जो गुनाहगार है, मैं बता रहा हूँ कि है, लेकिन देखिए इस शख्स को गुनाहगार है ये कैसे पता चलता है? जब हम देखते हैं, जब हम एक देखकर चीज़ हम कहते हैं यार ये जो शख्स काम कर रहा है ये गुनाह है तो ये गुनाहगार है। तो देखिए ये हमारी आंख है जो गुनाहगार किसी को कहला रही है, वो शख्स नहीं है। वो शख्स अगर गुनाह कर रहा है तो वो उसका और उसके अल्लाह का मामला है। ये हमें नहीं पता कि वो शख्स गुनाह करने के बावजूद अपने रब के कितना करीब होगा। और अगर हम सिर्फ उसके ये एक गुनाह को देखकर एक अजम्पशन कह लें या एक अपना स्टेटमेंट दे दें हम कि ये गुनाहगार है, एक गुनाहगार का लेबल हम लगा दें उस पर, तो शायद हमारी तमाम नेकियां उसी वक्त ज़ाया हो जाएं, क्योंकि वो लेबल लगाते हुए हम लोग उसको अपने से नीचा समझ रहे हैं। देखिए आप किसी पे भी गुनाहगार का लेबल उस वक्त तक नहीं लगाते जब तक खुद को उससे बेहतर नहीं समझते। अगर आप या हम अपने आप को सबसे ज़्यादा गुनाहगार समझें, इस दुनिया में सबसे ज़्यादा गुनाहगार हम हैं, तो हम कभी भी किसी के गुनाह देख ही नहीं सकेंगे, क्योंकि हमारी अपने में से नज़र नहीं हटेगी। क्योंकि हमें अपने गुनाह इतने नज़र आएंगे, इतने गुनाह होंगे कि हम क्या किसी और के गुनाह की तरफ देखें। उस वक्त हमें हर शख्स नेक लगेगा, जो दूसरा शख्स है वो हमें अपने से ऊपर लगेगा, क्योंकि हमें पता है कि हमारे इतना गुनाह है और शायद जो ये मेरा गुनाह है वो ये शख्स नहीं कर रहा, तो ये शख्स मुझसे भी ज़्यादा नेक है, मुझसे भी ज़्यादा अल्लाह के करीब है। और अगर हमने कहीं भी किसी भी शख्स को देखकर ये कह दिया या ये सोच भी लिया कि ये शख्स कितना गुनाहगार है या ये शख्स तो गुनाहगार होगा, तो वहीं हमारी सारी ज़िंदगी की नेकियां ख़त्म हो जाएंगी। क्योंकि देखिए अल्लाह ताला के नज़दीक तो सिर्फ एक कतरा आंसू जो बाहर भी ना निकले वो आने मतलब वो आ जाए और जो शख्स कहता है या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, तो अल्लाह ताला तो कहता है मैं तुझे ऐसे माफ़ करूँगा जैसे तू अभी पैदा हुआ है। तो फिर बताइए जो हमने शायद उस पर लेबल लगा दिया हो कि वो कितना गुनाहगार है और वो फ़ौरन ऐसा हो जैसे वो अभी पैदा हुआ है, तो हमसे नेक ना हुआ। हम तो इतने गुनाहगार होंगे, हमारा तो शायद इक्वल चल रहा होगा, अभी इक्वल भी ना चल रहा हो, गुनाह ज़्यादा ही हो, हमें तो पता ही ना हो। एक इसमें बड़ी इम्पोर्टेंट बात सोचने वाली है। अगर आप सोचें कि एक फ़कीर को एक शख्स ने कहा कि तुम अगर ये मेरा काम कर दोगे मजदूरी तो मैं तुम्हें 1 रुपया दूंगा, तो उस शख्स ने बड़ी मेहनत से, फ़कीर ने बहुत ही मेहनत से वो काम किया। जब वो काम कर लिया तो उस आदमी ने उसे 1 रुपया दे दिया। जब वो आदमी चला गया और उस फ़कीर ने उस 1 रुपये को गौर से देखा तो उसका वो सिक्का खोटा निकला। वो इतना रोया, रोता ही गया कि इर्द गिर्द के लोग जमा हो गए और इतना रोया कि एक क्या 10-10 लोग उसे 1-1 रुपया देने के तैयार थे कि यार हमसे 10 रुपये ले लो, बस करो, क्यों रो रहे हो। शख्स रोता गया। जब उस शख्स ने अपनी सांस संभाली और फिर उसने बताया कि लोगों मैं इसलिए नहीं रो रहा कि मुझे ये जो सिक्का मिला है ये खोटा निकला, मैं वो सोच कर रो रहा हूँ कि क़यामत के दिन अगर अपनी सारी ज़िंदगी की इबादतें जो मैं लेकर गया और मुझे पता चला कि वो खोटी निकली, तो फिर मेरा क्या होगा।
ہم آج جتنے بھی نیکیاں کر رہے ہیں کوئی اس کا کوئی پروف نہیں ہے کہ وہ قبول بھی ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی. اور اگر وہ قبول نہیں ہو رہی ہیں تو سوچئے کہ وہ شاید وہ شخص جس کو ہم نے ایک ذرا سے گناہ کی بنا پر سوچا تھا کہ یار وہ کتنا گناہ گار ہے، وہ شاید ہم سے بھی اوپر ہو، یا شاید ساری نیکیاں ہماری بہت ہی یہ ایک سوچنے کی بنا پر ضائع ہو گئی. اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے ایک مرتبہ ایک شخص تھا جو بہت ہی شراب پیتا تھا. اس شخص نے کہا کہ آئندہ سے میں شراب نہیں پیوں گا، اور اس نے توبہ کر لی. لیکن جیسے ہی توبہ کی، اس کی توبہ قبول ہوگی، اس نے پھر توبہ توڑ دی. اور جیسے ہی اس نے وہ توبہ توڑی، اس نے پھر شراب پی. پھر اس نے کہا نہیں یار میں کیا کر رہا ہوں، اس نے پھر توبہ کی، پھر توڑی، پھر شراب پی. اب وہ شخص کا معمول یہ بن گیا تھا کہ وہ شراب پیتا تھا اور توبہ کرتا تھا، وہ پھر شراب پیتا تھا اور پھر توبہ کرنے چلا جاتا تھا. تو یہ کتنے ہی عرصہ چلتا گیا، اور پھر آخر اس نے کہا کہ میں کیسا شخص ہوں کہ میں وہ کام کر بھی رہا ہوں، پھر توبہ کرتا ہوں، پھر توبہ بھی توڑتا رہتا ہوں. تو پھر اس نے آخرکار توبہ کرنا چھوڑ دی کہ میں تو سدھر نہیں سکتا، اور اس نے توبہ کرنا چھوڑ دی. اور پھر کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے خود اس شخص کے لیے پیغام پہنچایا کہ اے میرے بندے، جب میں تجھے معاف کرتا ہوا نہیں تھکا تو کیوں معافی مانگتا ہوا تھک گیا. یہ ہے ہمارا اللہ. تو اللہ تو فوراً ایک سیکنڈ میں تمام گناہ معاف کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ تو ہر شخص کو معاف کر دے. کفل جس نے اپنی ساری زندگی گناہوں میں بتا دی، کوئی ایک بھی نیک عمل نہیں تھا، اللہ نے تو اس شخص کو بھی معاف کر دیا صرف ایک نیکی کے بدلے. اور صرف معافی نہیں، جو پوری بستی یہ کہتی تھی یہ گناہ گار ہے، پورا لیبل لگا چکی تھی، اللہ نے اس شخص کے لیے اس کے دروازے پہ خود لکھا کہ اللہ نے کفل کو معاف کر دیا، اور جو شخص اس کے جنازے میں شریک ہوگا اس کی بھی بخشش کر دی جائے گی. تو میرے بھائیوں بہنوں، بس اتنی سی ہی اپیل ہے کہ دیکھیں کسی کو بھی جج نہ کریں، اور اپنے آپ سب سے پہلے اپنے آپ کو دیکھیں، اپنے اخلاق پہ غور کریں. ہم سب سے بدتر ہیں، سب سے زیادہ گناہ گار ہم ہیں، اور ہر شخص ہم سے زیادہ نیک ہے. کبھی بھی کسی کے ٹیٹو یا اس طرح کی چیزیں یہ دیکھ کر کبھی بھی کوئی جج نہ کرنا کہ کتنا گناہ گار ہے. کوئی ایک بھی نماز نہیں پڑھتا تب بھی اس کو جج نہ کیجیے گا کہ یہ کتنا گناہ گار ہے. شاید اس کا کوئی ایسا عمل ہو جو ہم سے، ہماری تمام زندگی عبادتوں سے اوپر ہو. تو بس کوشش یہی ہے کہ میں اپنی بات کو سمجھا سکوں. کمنٹ لازمی کیا کریں کیونکہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے پڑھ کر، اور کمنٹس کے ذریعے سے مجھے بھی پتہ چلتا ہے کہ میں کیسی بات کر رہا ہوں، اور جو میری غلطیاں ہیں وہ مجھے ضرور بتائیں. اور کوئی بھی سوال یا کوئی بھی ہو تو لازمی کمنٹ میں کیا کریں، اور لازمی سے شیئر کریں تاکہ اس تک میری بات پہنچ جائے جو یہاں نہیں ہے. شکریہ. اللہ حافظ.